अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान और आजकल मुल्क में हर तरफ ज़्यादा बिजली के बिलों का रोना रोया जा रहा है। ऐसे लोग भी हैं जिनके मीटर पर पूरे महीने में सिर्फ एक बिजली का यूनिट इस्तेमाल हुआ है, लेकिन उन्हें जो बिल आया है वो 4,000 रुपये आया है। फिर ऐसी नाइंसाफ़ी भी है कि किसी ने 500 यूनिट इस्तेमाल किए हैं तो उसे 12,000 बिल आया है, और किसी ने 450 यूनिट इस्तेमाल किए हैं उसे 14,000 रुपये बिल आया है। ये तमाम हमाकतें क्यों की गई? क्यों? मुल्क के अंदर गुज़िश्ता एक साल के दौरान जो फ्यूल कॉस्ट है बिजली पैदा करने की, उसमें 65% इजाफा हुआ है। और ये इजाफा क्यों हुआ है? हमारे मौजूदा पीडीएम के तमाम हुक्मरानों ने गुज़िश्ता 30-35 सालों के दौरान मुल्क के अंदर 70% पावर प्लांट्स जो हैं वो इंपोर्टेड फ्यूल पर बिजली बनाने वाले लगाए हैं। यानी तेल से बिजली बनाने वाले, गैस से, इंपोर्टेड कोयले से, इन चीज़ों से बिजली बनाने वाले पावर प्लांट लगाए हैं। और ये चीज़ें आलमी मार्केट में इस वक्त बहुत महंगी हैं। यही वजह है कि इनको अपनी साबिक़ा गलतियों का खमियाजा अब भुगतना पड़ रहा है। अगर बात करें कोयले की, पाकिस्तान सन 2013 तक कोयले से खास बिजली नहीं बनाता था। साबिका दौर में नून लीग ने बिजली के 3 बड़े कारखाने इंपोर्टेड कोयले पर लगाए, जिसमें से एक साहिवाल कोल पावर प्लांट है 1320 मेगावाट का, और 2 इसी तरह 1320 मेगावाट के प्लांट्स कराची पोर्ट पर लगे हैं। कुल मिलाकर तकरीबन 4,000 मेगावाट के इंपोर्टेड कोयले पर चलने वाले प्लांट, इनकी कीमत जो बिजली की प्रोडक्शन कॉस्ट है उसमें 140% इजाफा हुआ है। पहले बिजली पैदा कर रहे थे ये 8 रुपये यूनिट पर, अब इनसे बिजली पैदा हो रही है 20 रुपये। सिर्फ फ्यूल की कॉस्ट है फी यूनिट। बिजली का एक यूनिट वो होता है जो हमारे घरों में यूनिट इस्तेमाल होता है, जो बिजली के बिल के ऊपर लिखा होता है कि आपने 400, 500, 700, 1000 यूनिट इस्तेमाल किए, इतना बिल है। वो एक यूनिट बिजली का इंपोर्टेड कोयले पे जो फ्यूल कॉस्ट है वो 20 रुपये है। इसके अलावा जो कर्जे ले रखे हैं और उनको बनाने के लिए दीगर जो हमने सहूलियात दी हैं, मुनाफा जो है वो डाल लिया जाए तो इंपोर्टेड कोयले से इस वक्त बिजली का एक यूनिट 30 से 35 रुपये पड़ रहा है। इस वजह से हमें अच्छे खासे बिल आ रहे हैं। फिर इंपोर्टेड गैस यानी LNG कीमत में 134% इजाफा हुआ है। जो यूनिट पहले 12 रुपये का था अब वो 28 रुपये का पड़ रहा है। पाकिस्तान की लोकल गैस की पैदावार कम हुई और इंपोर्टेड LNG की दरामद ज़्यादा हो गई है। फिर फर्नेस ऑयल, उसकी कीमत में 109% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। पहले ये यूनिट 17 रुपये का था, अब वो बढ़कर 35.5 रुपये का हो गया है। लुक एट दैट, बहुत बड़ा इजाफा है। फिर डीजल, उसकी कीमत में 44% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। पहले उससे एक यूनिट 19.3 रुपये का बनता था, अब वही यूनिट तकरीबन 28 रुपये का पड़ रहा है। न्यूक्लियर जो है उसमें बहुत कम इजाफा हुआ है, 5% का इजाफा हुआ है। और न्यूक्लियर के 2 अहम पावर प्लांट गुज़िश्ता 2 सालों में मुकम्मल हुए हैं, K2 और K3, 1100 मेगावाट के। अब इनके अंदर जो फ्यूल कॉस्ट है वो सिर्फ 1 रुपये यूनिट है। और इसके अलावा जो हमने कर्ज ले रखा है और जो प्रॉफिट मार्जिन देना है चाइनीज कंपनी को, वो डाल लें तो इनसे जो यूनिट पड़ता है वो 7 से 8 रुपये का सिर्फ पड़ता है। तो देखिए, हमारे हुक्मरानों ने अपने साबिक़ा दौर में अगर न्यूक्लियर के पावर प्लांट लगाए होते तो आज हमें 7-8 रुपये यूनिट मिल रहा होना था, बजाय 20 से 35 रुपये यूनिट। फिर हाइडल की कॉस्ट जो है वो तमाम तर मुनाफे डालकर 3.5 रुपये से 4.25 रुपये, 4 रुपये 15 पैसे फी यूनिट आ रही है। 4 रुपये 15 पैसे तो वापडा ने मांगा है कि हमारा इस वक्त टैरिफ 3 रुपये 68 पैसे है, उसको बढ़ाकर 4 रुपये 15 पैसे किया जाए। तो देखिए, रिन्यूएबल एनर्जी से जो बिजली पैदा हो रही है उसके कितने फ़वाइद हैं।
اور ہمارے سابقہ اور موجودہ پی ڈی ایم کے حکمرانوں نے اپنے دوار میں جتنے پاور پلانٹ اس وقت لالچ کر کے کمیشن کے لالچ کو دوستیاں نبھانے کے لیے کسی وجہ سے بھی لگائے، وہ آج ان کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ گھریلو خواتین، غریب لوگ، کسان، ہر کوئی احتجاج کر رہا ہے۔ تو پھر اس احتجاج کو روکنے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک اعلان تو کیا ہے کہ 3 کروڑ میں سے 1,70,00,000 صارفین کو فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز نہیں دینے ہوں گے۔ اوکے، بڑی اچھی بات ہے، عوام کو ریلیف ملے گا، لیکن جو 1,30,00,000 صارفین کو دینے ہوں گے، کیا انہیں اب سے ڈبل چارجز دینے ہوں گے؟ کیونکہ آپ ایک سیگمنٹ کو اگر اربوں روپے کے ٹیکسز سے یا اخراجات سے مبرہ کر رہے ہیں تو وہ پیسے کہاں سے پورے کریں گے؟ اوبیسلی متوسط طبقے سے یا امیر طبقے سے پورا کریں گے، تو پھر آپ ملک کے اندر ایک اور عدم اعتدال لے کر آئیں گے۔ کیوں؟ اس وقت آلریڈی متوسط طبقہ ضرورت سے اپنی کیپیسٹی سے زیادہ ٹیکس دے رہا ہے، تو آپ ان کے لیے بجلی زیادہ مہنگی کریں گے۔ آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں، آئی ایم ایف آپ کو کس طرح کرنے دے گا؟ اتنے بڑے سیگمنٹ کو کیسے چھوڑا جائے گا؟ یہ ایک چیز اندھونی سی ہے۔ ہاں، ایک کام یہ حکومت نہیں کر رہی، نہ جانے اس معاملے میں کیوں خاموش ہے۔ اپنے سابقہ دوار میں انہوں نے جو اپنے دوستوں سے مل کر، میاں منشا جیسوں سے اور ایون ہمارے چائنیز دوستوں سے مل کر جو پاور پلانٹس لگائے ہیں، اور ان پاور پلانٹس پر ایک بہت بڑا منافع انشور کروایا ہوا ہے، 30% تک منافع، ان کے ساتھ بیٹھ کر اس منافع کو ری نیگوشیٹ کیوں نہیں کرتے؟ ان سے ریکویسٹ کیوں نہیں کرتے کہ جناب جب ہم نے آپ کے ساتھ ڈیل کی تھی اس وقت ڈالر 100 روپے کا تھا، آج 250 روپے کا ہے، تو آپ کا منافع 125% تو ویسے بڑھ چکا ہے، تو آپ کائنڈلی ہمیں کچھ ریلیف دیں، کچھ ان کے ساتھ نیگوسیشن کریں، کیونکہ آپ کے ان کے ساتھ مراسم تو ہیں۔ جب آپ نے ان کے ساتھ مل کر پاور پلانٹس لگائے، ان بڑے بڑے انڈسٹریز کے ساتھ مل کر، تو آپ کو کہیں نہ کہیں تو وہ ڈسکاؤنٹ دیں، اور پھر ان کو کہیں اور اکوموڈیٹ کر لیں، ان کو کسی اور فیکٹری لگانے کے لیے زمین دے دیں یا کچھ اور چیز دے دیں، تاکہ فی الحال قوم کے اوپر جو اتنا بڑا برڈن آ چکا ہے، جس نے نہ صرف غریب بندے کی بلکہ اچھے خاصے کھاتے پیتے گھروں کی چیخیں نکلواتی ہیں، ان کو کسی حد تک ریلیف حاصل ہو۔ ہم دعا گئے اور امید کرتے ہیں کہ اس موقع پر شہباز شریف اپنی وہ شہباز سپیڈ شاید دکھلا دیں جس کا دعویٰ وہ اپنی چیف منسٹری کے دور میں کیا کرتے تھے۔ ویسے چیف منسٹر بننا بہت آسان ہے، آپ نے پیسے کمانے نہیں ہوتے، وفاق سے آپ کو لگے بدے ہزاروں ارب روپے آ جاتے ہیں، آپ نے صرف اس کو خرچ کرنا ہوتا ہے۔ یہ حساب باپ اور بیٹے کا ہوتا ہے۔ وفاق میں پرائم منسٹر کے لیے مسئلہ کمانا ہوتا ہے، اور اس نے کما کر صوبوں میں بیٹوں میں بانٹنا ہوتا ہے، اور بیٹوں نے صرف استعمال کرنا ہوتا ہے۔ پہلے شہباز شریف بیٹے تھے، اب وہ باپ بن گئے ہیں، اب وہ کما رہے ہیں اور صوبوں کو بانٹ رہے ہیں، اور جن صوبوں کو بانٹ رہے ہیں ان میں سے 2 صوبے پی ٹی آئی کے انڈر ہے، ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں۔ پیسے اکٹھے کرنا، قرضہ اکٹھا کرنا، قرضہ واپس کرنا، یہ ساری ہیڈک شہباز شریف کی ہے۔ مزے کرنا، پیسے بانٹنا، راشن کی اسکیمیں لے کر آنا، احساس کی اسکیمیں لے کر آنا، اور کل کو ووٹ لینا، وہ پی ٹی آئی کے حصے میں آیا ہے۔ لیکن اس سیاسی کشمکش کو کہیں نہ کہیں اب رکنا چاہیے، کیونکہ عوام بہت سفر کر رہی ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے